बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा चैनल एक्सेस ऑफ होम्योपैथी। ये होम्योपैथी का चैनल है और यहाँ पे हमेशा की तरह डॉक्टर खालिद चौधरी साहब मेरे साथ हैं। तो खालिद साहब माशाल्लाह लोग आपकी इंक्वायरीज़, आपके सवालात का जवाब देते हैं। ये जो नीचे हमारा नंबर चल रहा है 0300873196 तो खालिद साहब के पास होता है। खालिद साहब से आप जो भी सवाल भेजते हैं, व्हाट्सएप करते हैं, माशाल्लाह ये उनका जवाब देते हैं। तो आज मैं खालिद साहब से ये पूछूंगा कि खालिद साहब लोगों की क्या सूरत हाल चल रही है, और जिन लोगों ने माशाल्लाह एक महीने से हमारी पॉलीक्योर दवाई खा रहे हैं उनका क्या रिज़ल्ट है, और स्टेप जो लोगों को लोग मंगवा रहे हैं उसका क्या रिज़ल्ट आ रहा है। जी खालिद साहब बयान कीजिए। जी डॉक्टर साहब, आपने मतलब इकट्ठे ही 3-4 सवाल किए, तो मैं इनको एक एक करके जवाब देने की कोशिश करूँगा। पहले तो ये कि जिन हमारे दोस्तों ने पॉलीक्योर को इस्तेमाल किया तो उनका रिज़ल्ट और उनका रिस्पांस बड़ा अच्छा है। उन्होंने मतलब हमसे जिस मकसद के लिए मेडिसिन ली गई थी कि जिस्म से फजूल मादों का अखराज, मैदे के फंक्शन को बेहतर करना और डिफरेंट बॉडी आर्गन्स और डिफरेंट बॉडी सिस्टम्स के अंदर जो एक कोलैबोरेशन डेवलप हो रही है, तो वो तो पॉलीक्योर से हो रही है। बल्कि हमारे कुछ दोस्तों ने अपने कुछ नए भी जो उनके मसाइल थे जिनके लिए उन्होंने मेडिसिन नहीं ली थी, उसका भी उन्होंने ज़िक्र किया। जैसा कि हमारे हेड मास्टर मोहम्मद अरशद साहब हैं, हमारे एक दोस्त, उनकी इजाज़त से मैं उनका नाम ले रहा हूँ। तो उन्होंने HbA1c अपना करवाया, वो डायबिटिक थे, अब वो कोई मेडिसिन यूज़ नहीं कर रहे, और उन्होंने कहा कि मेरी शुगर लो रहने लग गई थी। जब उनकी शुगर लो हुई तो उन्होंने मेडिसिन को, जो शुगर की मेडिसिन उसको कम किया। आहिस्ता आहिस्ता कम करते करते उन्होंने उसको बिल्कुल विड्रॉ कर दिया, और अब उन्होंने अपना HbA1c करवाया तो माशाल्लाह वो बहुत नॉर्मल रेंज में आया। हमारे एक और दोस्त हैं, तो उन्होंने हमें पुरजोश गुजारिश की है कि ये जो मसाजिद में कुर्सियों की तादाद बढ़ती जा रही है, आप इसके ऊपर काम करें। और हमने कहते कि मैंने जो मेडिसिन यूज़ की तो मेरे घुटनों में कोई दर्द रहता था, इस मकसद के लिए मैंने दवाई नहीं ली थी, उसके लिए मैं कोई और मेडिसिन यूज़ करता था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उनका ये जो जोड़ों का दर्द है, वो कहते हैं कि 70-80% रिलीफ़ हो गया है, रिलीफ़ मिल गया है। तो उसका मतलब है कि उनके जोड़ों में कोई ऐसे फासिद मादे जमा हुए थे कि जो बाय द यूज़ ऑफ पॉलीक्योर वहाँ से निकले हैं। तो उन्होंने कहा कि मैं अपनी मस्जिद में जितने भी हमारे बुज़ुर्ग हैं जो चेयर्स के ऊपर नमाज़ अदा करते हैं, मेरी ख्वाहिश है कि वो कुछ ही अरसे में दोबारा अपने कदमों पे खड़े होकर नमाज़ पढ़ें, अल्लाह के हज़ूर सजदा करें और सर झुकाएं। तो वो सब के लिए, अपनी मस्जिद के लिए वो मेडिसिन लेना चाह रहे थे। तो उन्होंने हमें कहा कि जी आप इस कार्य खैर में क्या हिस्सा डाल सकते हैं। तो मेरा उनके साथ कोई कम्युनिकेशन हुई, मैं कहा जी हम इसमें बिल्कुल आपके साथ हैं, तो हम इंशाल्लाह आपको ये प्रोवाइड करेंगे। हमारे एक और दोस्त ने कहा कि जब कोविड आया था तो बहुत से लोगों को कोविड हुआ। कोविड के इस्तेमाल से, कोविड की बीमारी की वजह से जो कुछ साइड इफ़ेक्ट आए अभी तक लोगों में आ रहे हैं, और कुछ लोगों ने कोविड वैक्सीन लगवाई तो उनका ऑब्जर्वेशन है कि वहाँ पे उनको कुछ ऐसे प्रॉब्लम आए कि जो आज तक उनकी बॉडी में शामिल हैं, तो वो पॉलीक्योर को वहाँ पे इस्तेमाल करना चाह रहे हैं। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि जब कोविड आया था तो कोविड के दौरान कुछ नई टर्मिनोलॉजीज़ हमने देखी थी, कुछ नए टेस्ट आए थे। आपने देखा होगा कि पेशेंट का डी डाइमर बढ़ जाता था, आपने देखा था कि जो पेशेंट का LDH बढ़ जाता था। और ये दो टेस्ट वो हैं जो कि खून के गाढ़ा होने की मिकदार को बताते हैं। फिर आपने ये भी ऑब्ज़र्व किया कि बहुत से जो लोग हैं वो कोविड से रिकवर हुए, लेकिन बाद में चंद ही दिनों में हार्ट अटैक के साथ फौत हो गए। जब उसके ऊपर रिसर्च हुई तो पता चला कि कोविड के साथ जो खून गाढ़ा होता था, और उस गाढ़े खून के साथ चूँकि खून की रवानी बरकरार नहीं रहती थी, जिन लोगों को साइलेंट किस्म का कोई कार्डियक प्रॉब्लम्स थे वो सामने आए और उनकी ना वाला वहाँ पे अमवात हो गई, वो दुनिया से चले गए। तो अभी हम इस पे काम कर रहे हैं, और जल्द ही हम इंशाल्लाह जो हमारे कोविड के, चूँकि कोविड के हमारे पास पेशेंट कम थे कि जिनमें ऐसी कोई सिम्टम थी, तो हमने बहुत से पेशेंट में इसको कोशिश कर रहे हैं कि यूज़ करवाएं, डाटा कलेक्शन करें, और हमारे पास जो रिज़ल्ट आए वो हम उसके मुताबिक फिर हम आगे इसको इस्तेमाल करवाने या ना करवाने का फ़ैसला करेंगे पॉलीक्योर को, कि क्या हमें वहाँ पे इसमें कोई बेनिफिट मिल रहा है। दूसरा डॉक्टर साहब, अभी जो आपका क्वेश्चन था कि एस्टैब की क्या पोजीशन है कि जिन लोगों ने इस्तेमाल किया, तो मेरी 3 दोस्तों से बात इस वक्त चल रही थी, तो मैंने उनसे इजाज़त ली कि मैं अगर आपको अपनी वीडियो के दौरान ऑनलाइन लूँ तो क्या आपके लिए मुमकिन होगा।
کہ آپ اپنا ایکسپیرینس شیئر کریں. تو ان میں سے ایک دوست ہیں ہمارے اللہ دیتا صاحب، انہوں نے تو کہا کہ ڈاکٹر صاحب جس دن سے میں نے آپ کی میڈیسن استعمال کرنا شروع کی ہے، اور تو اس دن کے بعد آج تک میں نے دوبارہ سگریٹ پینے کو مجھے طلب ہی نہیں ہوئی. ماشاء اچھا، جب کہتے کہ میں میرے پاس میڈیسن کچھ کم تھیں، انہوں نے دوبارہ آرڈر کیا تو انہوں نے اپنی میڈیسن میں سے کچھ اپنے دوستوں کو استعمال کروائیں جو ان کے قریب قرب و جوار میں بیٹھتے تھے. تو ان میں بھی بہت اچھا رسپانس آیا ہے ماشاءاللہ. وہ بھی اب جو میڈیسن ہے وہ کوئٹ کر رہے ہیں. اب انہوں نے ایک پروگرام ترتیب دیا ہے اپنے گاؤں کے حوالے سے کہ ڈاکٹر صاحب میں ایس ٹیب تھوڑی سی زیادہ مقدار میں منگوانا چاہ رہا ہوں، اور میں اپنے گاؤں کے نوجوانوں کو دینا چاہ رہا ہوں تاکہ ہمارا جو گاؤں ہے یہ اسموکنگ فری زون ایک بن جائے. کیونکہ وہ خود سمجھتے ہیں جس قسم کے ان کو، اچھا جب ان کی اسموکنگ کوئٹ ہوئی ہے تو ان کو جو چیزیں بہتر ہوئی ہیں، ایک تو ان کو بھوک لگنا بہتر ہو گئی ہے، دوسرا ان کا کہنے والا ویٹ انکریز ہونا شروع ہو گیا ہے بقول ان کے، تیسرا وہ بتا رہے تھے کہ میرا کلر کمپلیکشن بہت بہتر ہوا ہے. اچھا، اب یہ وہ چیزیں ہیں جو نظر آ رہی ہیں. جب ان کی باڈی سے نکوٹین کا لیول ختم ہوا ہوگا، جب ان کا بلڈ پریشر نارمل ہوا ہوگا، جب ان کا کولیسٹرول کے اوپر اس کا ایفیکٹ آئے گا، کولیسٹرول کا نارمل ہونا شروع ہوگا، تو یہ چیزیں ہمیں لیب شو کرے گی کہ ان کی چیزیں کہاں پہ جا رہی ہیں. جب وہ چلیں گے تو ان کو سانس کم پھولے گا، ان کا چلنے کا اسٹیمنا بہتر ہوگا، ان کی ورکنگ کیپیسٹی زیادہ بہتر ہو جائے گی. تو مجھے اچھا لگا کہ وہ صرف اپنی ذات سے نکل کر وہ ایک اچھے لیڈر ہیں، اپنی ذات سے نکل کر اپنے معاشرے کے لیے، اپنے عوام کے لیے سوچ رہے ہیں. تو مجھے بڑا اچھا لگا. تو ہم انشاءاللہ علایتہ صاحب کو اپنے ساتھ ویڈیو میں بھی لیں گے. تو ان کی اجازت ہے تب میں نے ان کا نام لیا. آج بغیر اجازت کے ہم کسی مریض کا نام نہیں لیتے. ہماری ایک اور ہمشیرہ ہیں جو کہ ہمارے ایک اور شہر سے میڈیسن لے رہی ہیں، لیکن ان کا جو بیٹا ہے ابھی تک تھوڑا سا مطلب بہت زیادہ اس کو کریونگ تو کم ہو گئی ہے، لیکن وہ پھر بھی آنکھ بچا کے سگریٹ پی لیتا ہے. تو دوستو، جو ہماری ایس ٹیب ہے اس سے کریونگ یا طلب تو کم ہوگی. اب جو سگریٹ آپ کے ہاتھ میں ہے اس کو اٹھانا یا نہ اٹھانا تو اللہ تعالیٰ نے ایک آپ کو شعور دیا ہے، طاقت دی ہے، تو آپ اس کو مت اٹھائیں. آپ اس لیے اٹھاتے تھے کہ آپ کو طلب ہوتی تھی، آپ کو کریونگ ہوتی تھی. جب ہماری دوا نے آپ کی کریونگ ختم کر دی تو کیا ضرورت ہے اس چیز کی کہ جس کے ساتھ پورے معاشرے کو نقصان ہو رہا ہے. اور اب آپ کہیں سے بھی ڈیٹا اٹھا کے دیکھ لیں، گوگل ہر بندے کے ہاتھ میں ہے. کوئی ایک بینیفٹ تو مجھے سگریٹ کا بتا دیں، اگر کوئی ایک بینیفٹ بھی ہو تاکہ میں بھی اس کو شروع کر سکوں. اور اگر اس کا ایک بھی بینیفٹ نہیں ہے تو میں آپ کو اس کے ہزاروں نقصانات بتاتا ہوں، گوگل آپ کو اس کے ہزاروں نقصانات بتاتا ہے، آپ کا ڈاکٹر آپ کو اس کے ہزاروں نقصانات بتاتا ہے. اور آپ کو کیا مسئلہ آ رہا تھا چھوڑنے میں کہ آپ کو ایک دقت آ رہی تھی، آپ کو کریونگ ہوتی تھی، آپ کو طلب ہوتی تھی. جب اب طلب ہی ختم کر دی ہے ایس ٹیب نے تو کیا ضرورت ہے اب آپ کو دوبارہ سگریٹ کی طرف ہاتھ بڑھانے کی؟ کیوں آپ اپنے بزرگوں کو پریشان کرتے ہیں؟ تو تھوڑی سی ہمت پکڑیں اور اپنا جو ایس ٹیب کے استعمال سے اسموکنگ کوئٹ کریں. اور اس دفعہ جو عید المبارک آئے تو آپ کہہ سکیں دس از مائی فرسٹ عید المبارک کہ جس میں میں اسموکنگ فری ہوں. ماشاء اللہ، بالکل صحیح. اب میں یہاں ایک بات عرض کرتا چلوں خالد صاحب، جو جتنے بھی لوگوں کو کووڈ ہوا اور انہوں نے ویکسین لگوائی، میں نے بھی میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو دوائی ہے پولیکیور قدرت کی عطا ہے ہمارے پاس. میں سب دوستوں سے کہوں گا کہ جن کو جسم میں کمزوری رہتی ہے، ڈائجسٹ نظام ٹھیک نہیں ہے، بڑے عرصے سے دوائیاں کھا رہے ہیں، جس چیز کی مرضی کھا رہے ہیں، میں پھر گزارش کروں گا کہ ہماری دوائی پولیکیور 2 گولیاں صبح 2 دوپہر 2 1 مہینہ کھا کر دیکھیں دوستو. ہم نے اس کے کوئی زیادہ چارجز نہیں رکھے. 3000 روپے مہینے کی دوائی ہے اور آپ کے ڈور سٹیپ پہ آپ کو اویلیبل ہے. تو برائے مہربانی خود بھی استعمال کریں، لوگوں کو بھی موٹیویٹ کریں تاکہ ہمارا معاشرہ صحت مند معاشرہ قرار دیا جا سکے اور ڈاکٹروں کے بھاری بلوں سے، کمپنیوں دوائیوں کے بھاری بلوں سے آپ لوگ بچ سکیں اور صحت مند اور آزادانہ زندگی گزار سکیں. آمین.